बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं डेंगू के डंग मजीद तेज होने लगे। मजीद 2 जिंदगियां निकल गया। 24 घंटों के दौरान मजीद 143 केसेस रिपोर्ट हुए। सरकारी अस्पतालों में डेंगू के 451 मरीज ज़ेरे इलाज। शहर के 1975 मुकामात से डेंगू लार्वा तल्फ किया गया है। आपको अपडेट करते चलें, डेंगू के डंग मजीद तेज होने लगे। मजीद 2 जिंदगियां निकल गया। 24 घंटों के दौरान मजीद 143 केसेस रिपोर्ट हुए। सरकारी अस्पतालों में डेंगू के 451 मरीज ज़ेरे इलाज हैं, जबकि शहर के 1975 मुकामात से डेंगू लार्वा तल्फ कर दिया गया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने गैस बहरान का हल ढूंढ लिया। दौरान घरेलू सार्फिन को LPG सिलेंडर की मशरूत होम डिलीवरी करने का फैसला कर लिया। कंपनी दफातर से 10 किलोमीटर के फासले पर मुतअद्दिद इलाकों में मुफ्त डिलीवरी की जाएगी। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के दफातर से 10 किलोमीटर के फासले पे LPG सिलेंडर घरों की दहलीज पर पहुंचाया जाएगा, जबकि सार्फिन को रीफिलिंग के बाद भी होम डिलीवरी की मुफ्त सहूलत मैसर होगी। शहर में गुलबर्ग, इचरा, मुस्लिम टाउन और गार्डन टाउन में मुफ्त होम डिलीवरी होगी। इसी तरह GOR, शादमान, सदर, फोर्ट्रेस, कैंट, निश्तर टाउन, निशात कॉलोनी, चुंगी अमर सद्दू टाउनशिप, ग्रीन टाउन में भी होम डिलीवरी मुफ्त होगी। दूसरी जानिब मॉडल टाउन, जौहर टाउन, अलामा इकबाल टाउन, गुलशन रावी, अनारकली, गढ़ी शाहू, मुगलपुरा, अस्करी, पैरागोन, मुहाफिज टाउन, ठोकर न्याज बेग, शादीवाद, मुस्तफा टाउन, अवान टाउन में भी मुफ्त डिलीवरी होगी। इसी तरह कोट लखपत, LDA एवेन्यू 1, स्टेट लाइफ, कहना, लेक सिटी, DH, EME, सुई गैस सोसाइटी, गजूमता, हरबंसपुरा, वाघा टाउन, एयरपोर्ट, महमूद बूटी, बहरिया टाउन, वलेंशिया, खयाबान अमीन और फिजाइया हाउसिंग सोसाइटी के सार्फिन को फ्री डिलीवरी दी जाएगी। फ़ज़ाई मुसाफरों के लिए अच्छी खबर सामने आ गई। पाकिस्तान की पहली लॉ कॉस्ट एयरलाइन का फ़ज़ाई ऑपरेशन के आगाज़ का ऐलान कर दिया गया। नई एयरलाइन फ्लाई जनाह 1 नवंबर से 5 शहरों से परवाज़ों का आगाज़ करेगी। फ्लाई जनाह का लाहौर से कराची के माबैन कमतरीन किराया 13,999 मुकर्रर कर दिया गया है। फ़ज़ाई मुसाफरों के लिए अच्छी खबर, पाकिस्तान की पहली लॉ कॉस्ट एयरलाइन ने फ़ज़ाई ऑपरेशन के आगाज़ का ऐलान कर दिया। नई एयरलाइन फ्लाई जनाह 1 नवंबर से अंदरून मुल्क परवाज़ों का आगाज़ करेगी। फ्लाई जनाह ने लाहौर से कराची और कराची से लाहौर एक तरफा किराया 13,999 रुपये, जबकि लाहौर से क्वेटा 25,853 रुपये एक तरफा किराया मुकर्रर किया है। नई प्राइवेट एयरलाइन फ्लाई जनाह 3 एयरबस A320 से फ़ज़ाई सफ़र का आगाज़ करेगी। फ्लाई जनाह लाहौर समेत मुल्क के 5 शहरों के लिए परवाज़ें ऑपरेट करेंगी। फ्लाई जनाह ने अंदरूनी मुल्क परवाज़ों के लिए ऑनलाइन बुकिंग का आगाज़ कर दिया है। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में फौजदारी निज़ाम, इंसाफ और जेलों में गुंजाइश से ज़ायद कैदियों और मौसमियाती तब्दीलियों के मौजू पर सेशन। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी और जस्टिस शाहिद करीम ने इजहार ख्याल किया। जस्टिस अली बाकर नजफी ने फौजदारी निज़ाम इंसाफ और जेलों में गुंजाइश से ज़ायद कैदियों के मौजू पर होने वाले सेशन में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आइन के तहत हर शहरी के हकूक हैं, जेलों में बंद मुल्जिमान के भी हकूक हैं। आइन के तहत जेलों में बंद मुल्जिमान के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ रियासत और अदलिया की जिम्मेदारी है। Perhaps that is not up to the level of the common man, because if the person is languishing in jail for months and years, owing to the fact that the decision is not timely made, those factors, I think, is my concern. We have to, follow the ethics of the professions, and that we do all the time. But with the passage of time, they all keep on, improving and keep on developing in a positive way. आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में माहौलियाती तब्दीलियों के मौजू पर नशिस्त पर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि माहौल को बचाने के लिए ज़राई ज़मीन का हसूल और इस पर हाउसिंग सोसाइटियां बनाना भी खत्म होना चाहिए। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि दर्जा हरारत का बढ़ना सबसे बड़ा मसला है। इमारतों पर पौधे और सोलर पैनल लगाने से दर्जा हरारत में कमी होगी। फाजिल जज ने कहा कि माहौलियात के बचाव के लिए अमली इक़दामात की जरूरत है। In order to address the adverse impacts associated with global warming, a goal of climate justice is to put across the effects of mitigation,
and adaptation in order to promote greater climate equity. A large number of judicial directions in this case relate to mitigation and adaptation measures, particularly those aimed at water conservation, climate change engenders adaptation needs, which in turn feeds adaptation policies and options, which can reduce risks to natural ecosystems by its restoration to health, livelihoods, food and water, with efficient irrigation, green infrastructure, sustainable land use and water management. Thus, the twin themes of mitigation and adaptation have to be at the heart of any climate litigation. کانفرنس میں غیر ملکی نمائندوں اور مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور وکلاء نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42. عمران خان پہلے وزیر اعظم ہیں جنہیں عدم اعتماد کے ذریعے جمہوری طریقے سے گھر بھیجا گیا. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب. بولے عمران خان ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم تھا جسے جمہوری طریقے سے فارغ کیا گیا ہے. جمہوری حقوق کو برقرار رکھنے میں سیاسی جماعتوں کا کردار کے عنوان پر آسما جہانگیر کانفرنس کے اختتامی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ آسما جہانگیر آئین کی بالادستی کی جدوجہد میں رول ماڈل تھیں. بولے آئندہ وزیر اعظم کا احتساب جمہوری طریقے سے ہونا چاہیے. عمران خان نے حکومت چھوڑتے وقت ملک کی معیشت پر خودکش حملہ کیا. بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت کا حصہ بن کر سیاسی قیمت چکائی لیکن ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا. تاریخ میں پہلے وزیر اعظم ہوگا جس نے اپنا ہی ملک کے معیشت پہ خودکش حملہ کر کے وزیر اعظم کا دفتر چھوڑا. اسی سوچ کے ساتھ کہ اگر میں اپنا ہی معیشت پہ حملہ کر لوں گا، عوام کے لیے مشکلات پیدا کروں گا، تو عوام سمجھیں گے کہ جو میرے جگہ میں آئے ہیں وہ اس گناہ کے قصوروار ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے سیلاب کی تباہ کاریوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ 3 کروڑ 30 لاکھ پاکستانی متاثر ہوئے ہیں. اس وقت سیاست کی بجائے سب سے بڑا مسئلہ سیلاب کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال ہے. سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی نے کہا کہ سیاسی مفاد کو ملکی مفاد کے تابع کرنا ہوگا. ملک جہاں کھڑا ہے اس کے سب ذمہ دار ہیں. آج کا سب سے بڑا مسئلہ ملک کی ڈگمگاتی ہوئی معیشت ہے. بولے جو سیاستدان ایک دوسرے کی عزت نہ کر سکیں وہ ملک کی عوام کی عزت بھی نہیں کر سکتے. میری نظر میں جو سیاست ہے، جو ہمارا سیاسی مفاد ہے، آج اس کو ملک کے مفاد کے تابع ہونا پڑے گا. آج بدقسمتی سے الزامات ایک دوسرے پر لگائیں تو الزامات یہ ہفتے بھی کافی نہیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی رکن قومی اسمبلی منزہ حسن نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر ملک کی بقا کی جدوجہد کرنا چاہیے. آزادی اظہار رائے کے بغیر جمہوری اقدار کی بقا ممکن نہیں. کیمرامین زامن عباس کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42. نیسلے پاکستان کے ڈائریکٹر کارپوریٹ افیئرز اینڈ سسٹینیبلٹی شیخ وقار احمد اور نیسلے پاکستان کی ڈائریکٹر ہیومن ریسورسز ہاجرہ عمر کی وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات. انہوں نے وزیر اعظم کو وزیر اعظم فلڈ ریلیف فنڈ کے لیے نیسلے کی جانب سے 1 کروڑ روپے کا چیک پیش کیا. وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے نیسلے کی جانب سے 1 کروڑ وزیر اعظم ریلیف فنڈ دینے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ سیلاب نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے اور ہم سب کو مل کر سیلاب زدگان کی امداد کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ سیلاب متاثرہ علاقوں میں سردیاں شروع ہو رہی ہیں اور اس سخت موسم میں ہم سب نے ان کی امداد کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا ہے. وزیر اعظم نے قوم سے بھی اپیل کی کہ موسم سرما سے قبل متاثرین کی بحالی میں اپنا کردار ادا کریں. دوسری جانب سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کا اپنے حلقے کا دورہ. گلشن راوی، سمن آباد اور ڈھولن وال میں نئے منصوبوں کا افتتاح کیا اور علاقہ مکینوں کو مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی. پی ٹی آئی رہنما میاں عامر اشرف نے گلشن راوی میں کارکنان کے اعزاز میں پارٹی کا اہتمام کیا. تقریب میں سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے بھی شرکت کی. اس موقع پر سینئر صوبائی وزیر نے کارکنان اور لوکل نمائندوں سے ملاقات کی اور ان کو حقیقی آزادی مارچ میں شرکت کی دعوت دی. انصاف کے لیے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی پڑے گی. انصاف
इंसाफ किसी एक इमरान खान की ज़ात का नहीं है, इंसाफ माशरे के लिए है, हम सब के लिए है। जहाँ पे गरीब की इज्जत हो, जहाँ पे गरीब को कोई अमीर गाली ना निकाले, कोई थप्पड़ ना मारे, कोई गिरबान से ना पकड़े, अगर पकड़े तो कानून मौजूद हो, उसके साथ वो सलूक करे जो कि कानून कह रहा है, उसके साथ वो होना चाहिए। PP 151 UC 86 न्यू समना आबाद में मियां असलम इकबाल ने मियां अमजद इकबाल के हमरा वाटर लाइन, सेवरेज, गैस और PCC रोड मंसूबों का इफ्तिताह किया। इस मौका पर इरशाद डोगर, मलिक दाऊद, मलिक आबिद नंबरदार, मियां उमर इकबाल, मलिक खुरम बिलाल, इरफान खलीफा, इमरान शेख, आमिर एजाज, काशिफ चौधरी, कलीम चौधरी और फजल करीम समेत दीगर मौजूद थे। या तो आते साथ एक काम करते ना, इमरान खान ने 150 रुपया लीटर पेट्रोल किया हुआ था, डीजल 145 था, ये आगे कहते हैं कि इमरान खान तूने इस मुल्क में महंगाई की है, हम पेट्रोल और डीजल 50 रुपए सस्ता कर रहे हैं, लिहाजा 100 रुपए होगा आज से। इन्होंने उल्टा आगे 100 रुपए बढ़ा दिया और कहते हैं कि इमरान ने जुल्म किया कि इमरान ने पेट्रोल की कीमतें, डीजल की कीमतें क्यों नहीं बढ़ाई। सीनियर सूबाई वजीर ने ढोलनवाल में कारकुनान से गुफ्तगू करते हुए बड़ी तादाद में मार्च में शिरकत करने की दरख्वास्त की। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ हसनैन औलख, सिटी 42। CCPO की ज़ेर सदारत इंसदादे जराइम मीटिंग का इनेकाद। गुलाम महमूद डोगर ने क्राइम कंट्रोल, अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल, कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, राहज़नी के केसेस की तफ्तीश पर पेश रफ्त का जायज़ा लिया। इंसदादे जराइम मीटिंग में DIG ऑपरेशंस अफजाल अहमद कोसर, DIG इन्वेस्टिगेशन अतहर इस्माइल, SSP इन्वेस्टिगेशन, SSP लीगल, SP सिक्योरिटी, SP डॉल्फिन स्क्वाड, SP CRO, SP ARF, SPA, VLS, तमाम डिवीजनल SPs, ASPs मुतलका अफसरान मौजूद थे। CCPO गुलाम महमूद डोगर ने क्राइम कंट्रोल, अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल, कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, राहज़नी के केसेस की तफ्तीश पर पेश रफ्त का जायज़ा लिया। सरबराह लाहौर पुलिस ने थानों, पुलिस दफातर में बायोमेट्रिक हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत की। CCPO का कहना था कि सीनियर अफसरान फील्ड और पब्लिक में जाएं, हफ्ते में एक दिन खुली कचहरियाँ लगाएं, पब्लिक मुकामात, तालीमी इदारों और अतराफ में मुनशियात फरोशी के खिलाफ मुअस्सर क्रैक डाउन करें। गुलाम महमूद डोगर का कहना था कि बदमाशों, कब्जा ग्रुपों, बकारी माफिया के खिलाफ क्रैक डाउन में तेज़ी लाएं और डॉलर कल्चर, असलहा की नुमाइश, हवाई फायरिंग से शहरियों को हरासा करने वालों को फौरी गिरफ्तार किया जाए, जबकि कोई पर्चा ज़ेरे इल्तवा ना हो। FIR के अंदराज में ताख़ीर पर सख्त एक्शन लूँगा। फ्रांसीसी सफ़ीर निकोला गाले का दौरा लाहौर। मेहमान सफ़ीर ने लाहौर अजायब घर में तारीखी नवादरात देखे। डायरेक्टर म्यूज़ियम आसिम ने लाहौर अजायब घर बारे ब्रीफिंग दी। निकोला गाले ने म्यूज़ियम में मौजूद तमाम तारीखी नमूनों की तारीफ़ करते हुए कहा, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसमें तमाम तारीखी अशिया महफूज हैं। सफ़ीर का मज़ीद कहना था, पाकिस्तान का दौरा अब तक का बेहतरीन दौरा रहा, अगली मरतबा भी जल्द पाकिस्तान आऊँगा क्योंकि लाहौर में बेशुमार तारीखी इमारतें हैं। तारीखी इमारतों से तारीख के पन्नों को समझने का मौका मिला है। आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खुशी में रहीम स्टोर की जानिब से माह रबीउल अव्वल के 26वें रोज़ वापडा टाउन ब्रांच में उम्रा टिकट की कुरानंदाजी का एहतमाम किया गया। 2 खुश नसीबों में उम्रे के टिकट तकसीम किए गए। तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी नामवर कवाल शहजाद संतू ने शिरकत की। पैगम्बर इस्लाम मोहसिन इंसानियत आका दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में हर साल की तरह इस साल भी रहीम स्टोर की जानिब से माह रबीउल अव्वल में उम्रे के टिकट्स देने का सिलसिला जारी है। माह रबीउल अव्वल के 26वें रोज रहीम स्टोर वापडा टाउन ब्रांच में कुरानंदाजी की तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में 2 खुश नसीबों में बजरिया कुरानंदाजी उम्रे के टिकट्स तकसीम किए गए। CEO रहीम स्टोर राना अब्दुल राफे का कहना था कि रहीम स्टोर 6 सालों से लोगों में उम्रे के टिकट्स तकसीम कर रहा है। अपने वालिद की रिवायत को जिंदा रखते हुए रहीम स्टोर की जानिब से ये सिलसिला जारी रहेगा। मैं ये अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारी टीम की ये जिम्मेदारी लगाई है और पिछले 6 साल से हमारे थ्रू ये काम हो रहा है, तो यह हमारी बड़ी खुशकिस्मती है। इस साल ये अपने इख्तिताम पे आ चुकी है, अल्लाह का शुक्र है, बड़ी सक्सेसफुल रही है। मेहमान खुसूसी शहजाद संतू ने रहीम स्टोर की काविश को सराहते हुए मुस्तकबिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इसी तरह ये कुरानंदाजी करते रहें और मेरी सरकार दो आलम के सदक़े में, मेरे आका दो जहां के सदक़े में इनको इस तरह ही शोहरत, नाम, इज़्ज़त
اور یہ اس طرح ہی بانٹتے ہیں۔ عمرے کی ٹکٹس جیتنے والے خوش نصیبوں کا کہنا تھا کہ وہ بہت خوش ہیں جو رحیم اسٹور کی وساطت سے اللہ کا گھر دیکھنے جا رہے ہیں۔ خوشی کی انتہا نہیں ہے، بس جب یہ سنا تھا تو بس بہت روئی تھی کہ میں نے ایک ہی کوپن ڈالا تھا اتنے بڑے وہ اس میں، تو میرا ہی نکل آیا بس۔ ہم لوگ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں کیونکہ ہم لوگ اور شکر گزار ہیں خدا تعالیٰ کی ذات کے کہ جو انہوں نے ہمیں اس چیز سے نوازا ہے کہ ہم لوگ عمرے کی سعادت حاصل کر سکیں، اور ہم سب سے زیادہ شکر گزار ہیں رحیم اسٹور کے جہاں ہم گروسری کرنے آتے ہیں۔ تقریب میں سی ای او رحیم اسٹور رانا عبدالرافع، شہزاد سنتو، مہر راشد لیاقت اور چودھری سلیم گجر نے شرکت کی۔ عمرے کے ٹکٹ جیتنے والوں میں عثمان غنی اور عمر مصطفیٰ شامل ہیں، جبکہ تقریب میں اسلامی سوالوں کا جواب دینے والوں کو قرآن پاک سے بھی نوازا گیا۔ رحیم اسٹور کی جانب سے ماہ ربیع الاول میں عمرے کے ٹکٹ تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیمرامین محمد اسد کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کے والد سابق پیر لاہور میاں شجاع الرحمان اور والدہ بیگم فرحت شجاع الرحمان کی برسی کے سلسلے میں کاشانہ قادر میں محفل میلاد اور دعا کا اہتمام کیا گیا۔ نعت خواں حضرات نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ دعائیہ تقریب میں مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے ملک کی سلامتی و استحکام اور اپنے والدین کی روح کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ تقریب میں میاں احمد شجاع الرحمان، میاں اسد شجاع الرحمان، اظہر فاروقی، صبغت اللہ سلطان، ملک انصر، احمد ملک، چودھری بلال، سید غلام دستگیر شاہ، محمد ارشد، حاجی منیب طفیل، رضا الکریم بٹ، انیس احمد، ظہیر بٹ، نعیم مغل، سمیع اللہ خان، حاجی منیب طفیل، حاجی ندیم، چودھری ندیم سرور، حاجی عبدالحمید، میاں نوید بشیر، فرحان احمد، عارف نسیم کشمیری، حافظ کامران کفیل، محمد ارشد سمیت دیگر شریک تھے۔ نیلم بلاک اقبال ٹاؤن میں نیو سٹار اینڈ برٹش کیبل لاہور کے زیر اہتمام محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ ملک رضوان فاضل کی زیر صدارت محفل میں نعت خواں حضرات نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ نیلم بلاک اقبال ٹاؤن میں نیو سٹار اینڈ برٹش کیبل لاہور کے زیر اہتمام محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ ملک رضوان فاضل کی زیر صدارت محفل میں نعت خواں بلال حسین وارسی اور دلاور حسین وارسی نے نعتوں کا نذرانہ پیش کیا۔ محفل میں چودھری نظامت، میاں کیسر پوما، سہیل پرنس، چودھری عبدالحمید، دستگیر شاہ، چودھری اعجاز، چودھری رضوان، چودھری محمد سرفراز، عظیم احمد، وسیم احمد اور ندیم توشائی نے شرکت کی۔ محفل کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ زمین.com کا پراپرٹی سیلز ایونٹ کا انعقاد۔ تقریب میں 45 سے زائد منصوبوں پر ہونے والے قوم کی بریفنگ دی گئی۔ تقریب میں لوگوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ پاکستان کے ریئل اسٹیٹ ادارے زمین.com کی جانب سے لاہور کے نجی ہوٹل میں پراپرٹی سیل ایکسپو کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں زمین.com کے سینئر ڈائریکٹر سیلز لاہور چودھری لائق افتخار، ڈائریکٹر پروجیکٹ سیلز لاہور حاصل حفیظ، حافظ عثمان، علی ریحان سمیت دیگر اہم عہدیداران نے شرکت کی۔ زمین.com کے سینئر ڈائریکٹر سیلز لاہور چودھری لائق افتخار کا کہنا تھا کہ زمین.com نے پاکستان کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں نئے رجحانات متعارف کروائے ہیں، جس سے انڈسٹری کو فائدہ ہوا ہے۔ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ہر بندہ اپنی سیونگ میں سے پراپرٹی خرید سکے۔ 15 سے 20 ہزار روپے کی انسٹالمنٹ یعنی روز کا 600 سے 700 روپیہ ہر بندہ افورڈ کر سکتا ہے۔ ویسے اس وقت پلاٹ خریدنا، گھر بنانا بندے کی رینج سے باہر نکل گیا ہے۔ تو وی آر ٹرائنگ ایٹ لیول بیسٹ کہ ہم لوگ یہاں ہر طبقے کے لیے پراپرٹیز لے کے آئے ہیں۔ کمرشل پراپرٹیز ہیں، گرانٹیڈ رینٹل ہوٹل اپارٹمنٹس ہیں، سروس اپارٹمنٹس ہیں، لیونگ کے لیے اپارٹمنٹس ہیں، 1 بیڈ روم اسٹوڈیو، 2 بیڈ روم، 3 بیڈ روم، پینٹ ہاؤسز۔ کچھ پروجیکٹس ایسے جس میں زیادہ دیر کے پیمنٹ پلان ہے تاکہ وہ لوگ وہ طبقہ کے جو موجود ہے لائک جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہ تھوڑی اماؤنٹ پے کر سکتا ہے، تو ہم 5 سے 10 سال کے پیمنٹ پلان ان کے لیے لے کر آئے ہیں۔ اس طریقے سے بہت سارے پروجیکٹس ہیں جہاں پر ارلی پوزیشن ہے کہ آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ 5 سال میں کرنی ہے، لیکن پوزیشن ہم 3 سال میں دے رہے ہیں، اور یا 10 سال کا پیمنٹ پلان ہے تو آپ کو پوزیشن 5 سال میں ہے۔ زمین.com شہریوں کے لیے جہاں بہترین سہولیات پیدا کرتا ہے، وہیں اپنے کسٹمرز کے لیے آسان اور مناسب قیمتوں میں چھت کی فراہمی کا مرحلہ بھی آسان بناتا ہے۔ کیمرہ مین شاہد محمود کے ساتھ توقیر اکرم، سٹی 42۔ 2 روزہ ورلڈ سٹی ٹینس ہال کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل، حقباہو 11 نے گجر 11 کو شکست دے کر فتح اپنے نام کر لی۔ صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ ملک زمان نصیب نے جیتنے والی ٹیم کو ٹرافی دی۔ موچی گیٹ گراؤنڈ میں منعقدہ 2 روزہ ورلڈ سٹی ٹینس ہال کرکٹ ٹورنامنٹ میں حقباہو 11 نے کانٹے دار مقابلے کے بعد فتح اپنے نام کی۔ پہلے ورلڈ سٹی ٹینس ہال کرکٹ ٹورنامنٹ میں کل 36 ٹیموں نے حصہ لیا۔
फाइनल में हक बाहू 11 ने गुज्जर 11 को शिकस्त दी। फाइनल मैच में सदर आजम क्लॉथ मार्केट मलिक जमान नसीब ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर CEO रफीक, मलिक नवीद, यासिर भट्ट, हारिस भट्ट, महर वलीद, सरदार खान समेत ताजर बरादरी की कसीर तादाद भी मौजूद थी। बाबा नन्हे शाह के उर्स पर होने वाला दंगल अरहम पहलवान ने जीत लिया। मुंतजमीन कहते हैं कि शहर में अखाड़ों की रौनकें बहाल हो रही हैं, जिससे फन पहलवानी का दोबारा बाम अरूज पर पहुंचेगा। बुजुर्ग बाबा नन्हे शाह के उर्स के मौका पर शहर का कदीमी शाहिया पहलवान का अखाड़ा दोबारा बहाल हो गया। उर्स के मौका पर लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन ने दंगल का एहतमाम किया। दंगल की टाइटल कुश्ती में अरहम पहलवान ने दिलचस्प मुकाबले के बाद मालू खान पहलवान को चित कर दिया। कौमी रेसलिंग टीम के कोच फरीद अली पहलवान का कहना था कि शहर में अखाड़े बहाल होने से फन पहलवानी दोबारा उजागर हो रहा है। देखें, ये बड़ी खुशाइंद बात है कि जो रेसलिंग हमारी सकाफती खेल है, ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स है, और इस तरह मेले ठेले लगते रहेंगे। तो इसी तरह जो बड़े बड़े नाम हैं पाकिस्तान के, स्पेशली लाहौर के जारा पहलवान हैं, गमा पहलवान हैं, गोगा शैया के खाड़े से बड़े बड़े नाम यहाँ से निकले हैं, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम इंटरनेशनल लेवल्स पे बुलंद किया है। सदर लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन महर अकरम उर्फ काला पहलवान दंगल के मेहमान खुसूसी थे। इनका कहना था कि शहर का तारीखी अखाड़ा बहाल होने की खुशी है। वो पाकिस्तान विच खाड़े खत्म हो गए सन, माशाल्लाह बड़ी खुशी भी हो रही है, बहुत खाड़े बाद हो गए ने, अगे और बाद होंगे इंशाअल्लाह। दंगल के मौका पर महर अकरम उर्फ काला पहलवान, फरीद अली पहलवान, कमाला पहलवान और मिट्टू पहलवान समेत उस्तादों की दस्तारबंदी भी की गई। टाइटल कुश्ती और दीगर छोटी कुश्तियां जीतने वाले पहलवानों को ट्रॉफीज के साथ नकद इनामात भी दिए गए। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।